السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو سبھی دیکھنے والوں کا ویلکم ہے میرے شو میں جس کا نام ہے لو سامو. दादा जान आ गया हूँ. हनीफी कंप्यूटर बंद कर. माशाअल्लाह मरहबा. जेवर हिस्सा नंबर 2 सफा नंबर 5 मसला नंबर 26. मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह लिखते हैं कि अगर उंगली पर निजासत लगी हो तो 3 बार चाटने से उंगली पाक हो जाएगी. दिमाग बंद देवबंद. जो खड़ा होकर दाढ़ी में कंघा करेगा उस पर कर्ज चढ़ेगा. क्या बात कर रहे हैं? और बैठकर करेगा उससे कर्ज उतरेगा. फिर अंगूठे चूम कर आंखों से लगाए. लम या में वलम यार मुद, यानी ना कभी वो अंधा होगा ना ही कभी उसकी आंखें दुखेंगी. चलो भाई, आंखों का इलाज मिल गया. सुभान अल्लाह. आंखों की यानी कि बीनाई भी इंशाअल्लाह, नजर भी सलामत रहेगी. क्या आपने भी कोई इसकी बरकत अपनी जात में देखी? अंगूठे चूमने के हवाले से या इस तरह उर्वतईनी बिका या रसूल अल्लाह कहने के हवाले से आपकी जाती आपका कोई इस मामले में फजीला तो ये जो है इसमें तो यकीनन, लेकिन उस शाह के लिए है बचपन से आदत है अंगूठे चूमने की. खुदा बेहतर जाने. मेरी आंखों की नजर आपके सामने है. बगैर चश्मे के इस उम्र में 65 तकरीबन 64-65 साल उम्र हो गई. इस उम्र में बगैर चश्मे के शायद गुजारा है ना आदमी का मुश्किल सा हो जाता है. ये आंखें इसके साथ साथ कमजोर हो जाती है आदमी की. ये खड़ी हुई रवायतों में से एक रवायत है. असल चीज ये है कि आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब मुबारक नाम आएगा आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एक मजलिस में एक दफा दुरूद शरीफ पढ़ना जरूरी है. तो वो आपका काम है, वो आप करें. जामे तिरमिज़ी में हदीस है, मौला अली अलैहिस्सलाम कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो शख्स कंजूस है, बखील है कि जिसके सामने मेरा जिक्र हो और मुझ पर दुरूद ना पड़े. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद. तिरमिज़ी में एक हदीस है, उसकी पूरी सही सनद अल मुस्तदरक लिल हाकिम में कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो शख्स बर्बाद हो जाए, और ये हज़रत जिब्रील ने हुजूर को कहा था कि आप यूं दुआ करें कि तबाह और बर्बाद हो जाए वो शख्स, उसकी नाक खाक आलूद हो कि जिसके सामने आपका जिक्र हो और वो आप पर दुरूद ना पड़े. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद. एक मजलिस में एक दफा भी पढ़ लें तो वो काफी है. हर दफा पढ़े बहुत अच्छी बात है. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद. When exams are out of syllabus. ਢਿੱਡ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਨਾ ਰੋਵੇ ਇਹ ਮਸਲਾ ਸਾਰਾ ਰੋਟੀ ਦਾ. ਇਹ ਮਸਲਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ. हुजूर तो जमाना और वक्त पलटा सकते हैं, तो महबूबे पाक अली के लिए ये काम कर सकते हैं. अपने वालदैन को जिंदा करके कलमा नहीं बढ़ा सकते हैं. अबे साले, ये कौन सी बात हुई? वही जो इनकी कहानी थी वो छोड़ दी इन्होंने. और फिर दूसरी बात भी तवज्जो तलब है. तवज्जो, बैठ जा. तो फरमाया ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दे जिंदा करें तो वो ईसा पे ईमान ला सकते हैं. मोहम्मद मुस्तफा ने भी अपने वालदैन को जिंदा किया कि मुझ पर ईमान लेके आए. लानतल्लाहि अलल काज़िबीन. झूठों पे अल्लाह की लानत. वाह वाह, ये है यहाँ पर असल दलील. क्या कहने अल्लामा साहब, आपने तो बिल्कुल तशफ़ी वाला जवाब दिया. तू चुप रहे बाबा, तू चुप रहे. हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह समझे, बहुत पाए के बुजुर्ग हैं. जब आपका विसाल हो गया, इंतकाल हो गया और आप कब्र में पहुंचे तो मुनकर नकीर भी आ गए. ऐसे मुनकर नकीर आए, मुनकर नकीर ने अपना काम शुरू कर दिया. मन रब्बुका, तेरा रब कौन है? बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया तुम कौन हो? तुम्हें ये नहीं पता? मेरे आका ने इरशाद फरमाया था जब मुलाकात हो मोमिन से, एक मोमिन की दूसरे मोमिन से, तो पहले सलाम करें. तुमने सलाम क्यों नहीं किया? आईने में देखिए अपनी शक्ल. आदमी की शक्ल अच्छी ना हो ना, कहता है बातें अच्छी करनी चाहिए.
کہا یہ بات تو ہے, ہمیں سلام کرنا چاہیے. کہا ٹھیک ہے, قبر سے باہر جائیے, پھر سے آئیے سلام کر کے. دونوں فرشتے قبر سے باہر آئے, اس کے بعد پھر قبر میں داخل ہوئے. سمجھا, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اب بتائیے تمہارا رب کون ہے؟ کہنے لگا اچھا یہ بتاؤ, تم نے جو مجھے سلام کیا تھا مومن سمجھ کے کیا تھا یا کافر سمجھ کے کیا تھا؟ اپنے ساتھ مت جوڑیے ہم کو, الگ ہے. یہ جو تم نے مجھے سلام کیا تھا یہ مومن سمجھ کے کیا تھا یا کافر سمجھ کے کیا تھا؟ کہ سلام تو مومن ہی کو کیا جاتا ہے. کہ جب مومن سمجھ کے سلام کیا تھا تو مومن تو ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ کو اپنا رب مان لے. مومن تو ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ کو اپنا رب مانتا ہے. اچھا ایک بات بتاؤ, اگر میں نے کہہ بھی دیا ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے, اور جب تم اللہ کی بارگاہ میں پہنچے اور اللہ نے کہہ دیا کہ بایزید بستامی میرا بندہ نہیں ہے, تب تم کس کی مانو گے؟ میری مانو گے یا اللہ کی مانو گے؟ کہ ہم اللہ کی مانیں گے. کہ جب اللہ کی مانو گے تو پھر اتنی دور سفر کرنے کا مطلب ہی کیا تھا؟ اتنا لمبا سفر طے کر کے کیوں آئے؟ وہیں خدا سے پوچھ لیتے بایزید تیرا بندہ ہے یا نہیں. فرشتے آپس میں کہنے لگے یا اللہ یہ ہے کون؟ ہم اس سے سوال کرتے ہیں, یہ پلٹ کے ہم سے سوال کر دیتا یہ ہے کون؟ رب کی آواز آئی, اس سے مت پوچھو ہے کون, مجھ سے پوچھو کہ ہے کون. کہانی ایک سوال ہے باپا, آپ ہمارے پیر صاحب ہیں, ہم آپ کے مرید ہیں, تو کیا ہم آپ سے مل نہیں سکتے؟ کیوں نہیں؟ کیونکہ آپ نے اتنی ساری شرطیں لگائی ہیں ملاقات کی. مل نہیں سکتے یہ تو نہیں ہے نا, نو انٹری کا بورڈ نہیں ہے, مل سکتے. شرطیں بہت زیادہ ہیں. اب آپ کی عقیدت کا امتحان ہے. समझ रहे हैं ना क्या 2 नंबरी हुई है. جان بھی قربان ہے لوگ تو بولتے ہیں, हंसते पे सारे. تو آپ وقت قربان کریں, دین کی خدمت کریں, اور ملاقات کریں. मत करो रहने दो. میں نے یہ تو نہیں کہا کہ مجھے اتنا نظرانہ دیں تو ملاقات ہوگی. مدنی قافلوں کا میں بولتا ہوں, اتنے مدنی انعام آتے ہیں تو ملاقات ہو سکتی ہے, تو وہ آپ پورا کریں. اور ملاقات سب پورا نہیں کرنا, الگ ہے اس میں سے. جی جی. اب اور بھی تو آسانیاں یار, کہ اگر گریجویشن ہے اس کی یا اس سے تھوڑی تعلیم اس سے زیادہ بھی ہے, تو وہ اپنی وہ سرٹیفکیٹ شو کر کے ٹوکن حاصل کرے اور ملاقات کرے. عالم ہے تو وہ بھی اپنی سند, درس نظامی کیا ہے وہ بھی سند دکھا کر یوں, مطلب اب کیونکہ اگر ہم یہ قیودات نہیں رکھتے تو لاکھوں خریدار ہیں, بالکل دماغ چوکڑی ہو جائے گی اور گرا پڑی ہو جاتی. But this man, oh my God. تو اکیڈمی بلانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہاں کے اس ماحول کو آبزرو کریں, اس روحانیت کو آپ فیل کریں. یہاں آنے کے لیے صرف ایک ریکوائرمنٹ ہے, اور وہ آپ کے پاس شناختی کارڈ ہونا چاہیے. آپ کا تعلق کس فرقے سے ہے, کس مذہب سے ہے, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. ایون کوئی غیر مسلم ہے وہ بھی آ سکتا ہے, اور آتے ہیں یہاں پہ. صرف شناختی کارڈ ہونا چاہیے, تاکہ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے یہ لوگ شناختی کارڈ آپ کا چیک کرتے ہیں, اس کی تصویر بھی اپنے پاس ریکارڈ کے طور پہ رکھتے ہیں. اور اس کے بعد باقی جو یہاں پہ سیکیورٹی کا نظام ہے وہ آپ کے سامنے, تلاشی کے بعد اوپر آنے دیتے ہیں. موبائل بھی آپ لا سکتے ہیں, ریکارڈنگ بھی یہاں پہ آپ کر سکتے ہیں اگر آپ کرنا چاہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ایک شناختی کارڈ کی ریکوائرمنٹ ہے.